नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फ़रमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फ़रमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फ़रमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फ़रमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फ़रमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज शबानुल मुबारक की 6 तारीख है और हफ्ते का दिन है। तो आज जो मैं आप लोगों को वजीफ़ा बताऊंगी, जिसने भी इस वजीफ़े को पढ़ा, अल्लाह पाक ने उसे अपने गैबी ख़जानों से दौलत अता फ़रमाई। इतनी दौलत अता फ़रमाई कि उसकी 7 नस्लें भी बैठकर खाएं तो वो दौलत कभी ख़त्म नहीं होगी। जब रब कायनात अपने गैबी ख़जानों से अता फ़रमाता है तो वो इसी तरह बरकत वाली होती है कि वो जितनी भी खर्च करें तो वो बढ़ती ही रहती है। ये गैबी ख़जानों से दौलत लेने वाला वजीफ़ा है, ये सच्चा वजीफ़ा है। जिसने भी इस वजीफ़े को लाखों करोड़ों लोगों ने पढ़ा और अपनी ज़िंदगियों को बदल लिया, अपनी आपकी सारी ज़िंदगी की जितनी भी तकलीफ़ें, जितनी भी परेशानियां, जितनी भी हाजतें मुरादें होंगी, इस वजीफ़े को पढ़ने से सब आपकी ख़त्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। रब कायनात के हुक्म से आप आज के दिन इसको जितनी मर्तबा चाहें पढ़ सकते। 1 दफ़ा, 2 दफ़ा, 3 दफ़ा, जितनी दफ़ा भी आज इस वजीफ़े को पढ़ना चाहें आप लोग पढ़ सकते हैं। कहीं पे भी बैठकर, घर में, ऑफिस में, दफ्तर में, मदरसे में, मस्जिद में, स्कूल में, कहीं पे भी आप बैठकर पढ़ना चाहें इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। जैसे ही मेरी वीडियो आपको मिले तो आप फ़ौरन ही इस वजीफ़े को पढ़ लीजिए, या अगर फ़ौरन किसी वजह से ना पढ़ सके तो सारे दिन में किसी भी वक्त आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। किसी भी हाजत के लिए, कितनी भी परेशानी, कितनी भी मुश्किलें हैं, उसको आपने अपने जहन में रखना है, उस मकसद को, और उसके लिए भी आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। और ख़ास गैबी दौलत वाला ये वजीफ़ा है, और किसी मकसद के लिए भी आप लोग पढ़ सकते हैं। जो भी आपका मकसद, जो भी हाजत, जो भी मुराद होगी, इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ रब कायनात अपने प्यारे महबूब के सदके और पाक बरकत वाले इस महीने के सदके से अपने हुक्म से आपकी तमाम हाजतों, तमाम मुरादों को पूरा अता फरमाकर तमाम तकलीफ़ों, तमाम परेशानियों, मुश्किल आज़माइशों को दूर अता फरमा देगा अपने हुक्म से। वजीफ़ा करने से पहले सबसे पहले तो आपका यकीन कामिल होना चाहिए। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। इसलिए यकीन कामिल रख के 5 वक्त की नमाज की पाबंदी भी आप लोगों ने लाजमन रखनी है और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी नहीं अच्छा होता। चाहे हम जितनी मर्जी मेहनत कर ले, जितनी मर्जी कोशिश कर ले, हमें वो अजर, वो फल नहीं मिलता। ऐसा हो नहीं सकता कि हम रब कायनात के किसी इस्म का या कुरान पाक की किसी आयत का वजीफ़ा करें और हमारी वो मुरादें पूरी ना हो। जो हमारी ही कुताहियाँ होती हैं जिसकी वजह से हमें नाकामियाँ मिलती हैं। शैतान हमारे दिलों में ऐसे ऐसे वसवसे डाल देता है जिसकी वजह से हमें ये परेशानियाँ उठानी पड़ती हैं। इसीलिए पुख्ता ये सिर्फ आपने पढ़ना हो, बाकी सब अपने रब कायनात पर छोड़ दीजिएगा। वो कैसे कैसे आपकी ज़िंदगी में मोजज़ात अता फरमाता है और अपने गैबी ख़जानों से आपको दौलत अता फरमाएगा और आपकी तमाम परेशानियाँ, तकलीफ़ें दूर हो जाएंगी। जब आप वजीफ़ा करने लगें तो कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हैं उस जगह का नाम ज़रूर लिखिएगा, ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं और फिर आपको वजीफ़ा करने की भी इजाज़त मिल जाएगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा
اور آگے بھی شیئر کر دیجیے گا تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور جو نئے ہیں اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیجیے گا تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہیں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں یا کہ محفل میلاد کے لیے بلوانا چاہتے ہیں یا قرآن پاک آن لائن مجھ سے پڑھنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں وہ واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے مجھ سے بات کر سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے بات کرنا چاہتی ہیں تو وہ واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان اور توجہ کے ساتھ سننا ہے، سمجھنا ہے، پھر وظیفے کو شروع کرنا ہے آپ نے۔ اور ایسا نہ ہو کہ کوئی بات رہ جائے اور آپ کو سمجھ نہ لگے اور وظیفے میں آپ کی طرف سے کمی پیشی ہو جائے۔ نہ تو آپ نے خود سے کسی لفظ کو بڑھا کر پڑھنا ہے اور نہ ہی کم کر کے پڑھنا ہے۔ اگر ہم اپنی طرف سے کم یا زیادہ بھی کر دیتے ہیں تو وہ وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے تو انشاءاللہ رب کائنات ہم پر کرم عطا فرمائے گا۔ انشاءاللہ العزیز جب بھی آپ وظیفے کو کرنے لگے تو جہاں پہ بھی بیٹھ کر آپ وظیفہ کر رہے ہیں وہاں پہ آپ نے بالکل خاموشی، توجہ اور دھیان کے ساتھ اس وظیفے کو کرنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کہیں اٹھ کر جانا ہے، نہ کسی سے بات کرنی ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ یہ 1-1.5 منٹ کا وظیفہ اتنا لمبا بھی نہیں ہے تو آپ نے بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ اس وظیفے کو کرنا ہے۔ سارے دن میں آپ کسی بھی وقت کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، جتنی مرتبہ بھی آپ پڑھنا چاہیں تو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے جب آپ نے وظیفے کو شروع کرنا ہے تو 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جو دل چاہے درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر بہتر ہے کہ درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود 1 مرتبہ پڑھ لیں۔ تو اس کے ساتھ ہی آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ اس کے ساتھ ہی دوسرے نمبر پر جو آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے بسم اللہ اللہم صلی علی محمد، بسم اللہ اللہم صلی علی محمد، بسم اللہ اللہم صلی علی محمد۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا۔ اس کے ساتھ ہی جو تیسرے نمبر پر آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے، یہ جو وظیفہ میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں یہ چھوٹے بچے بھی پڑھ سکتے ہیں، بڑے بزرگ جن کو قرآن پاک نہیں بھی آتا وہ بھی اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ یہ اتنا آسان اور بہت ہی پاورفل اور مجرب وظیفہ ہے تو اس کو لازماً پڑھ لیجئے گا اور اپنی تقدیروں کو بدل لیجئے گا۔ انشاءاللہ رب کائنات اپنے حکم سے آپ کے نصیب کو بدل دے گا۔ جو تیسرے نمبر پر وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا ربی، یا ربی، یا ربی، یا ربی۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ ایک دفعہ دوبارہ بتا دیتی ہوں۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے بسم اللہ اللہم صلی علی محمد، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھا۔ جب تیسرے نمبر والا وظیفہ یا ربی، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھ کے جو درود پاک آپ نے شروع میں پڑھا تھا وہی درود پاک 1 مرتبہ پڑھ کے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ میں بلند کر لینا ہے، اور جس بھی مقصد، جس بھی مراد کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعائیں کرنی، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھنا ہے، دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھے کہ جزاک اللہ خیرہ۔ رب کائنات انشاءاللہ العزیز آپ کی تمام مشکل و حاجتوں کو پورا عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔